अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और जहाँ रहें खुशबाद रहें, ऐसे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस बारे में ये बता दूं कि मैंने जो वीडियो का थंबनेल लगाया है वो मैंने व्यूज़ की खातिर नहीं लगाया, क्योंकि मेरे जो बहन भाई समझदार हैं वो इस बात को बखूबी समझेंगे। क्योंकि आप लोगों के सामने वसीम की भी वीडियो आ रही है, सोनिया की भी कल वीडियो आई है और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने ये कमेंट्स किए हैं कि वसीम की वीडियो के बाद आपने भी अपनी वीडियो का थंबनेल ऐसा ही लगाया। तो इसी वजह से मैंने कहा कि वसीम और सोनिया की दूसरी शादी, क्या ये सच है? बिल्कुल सच नहीं है, ये बात झूठ है। इन दोनों की कोई वसीम की शादी नहीं हो रही, शादी तो दूर की बात है, उसका रिश्ता भी नहीं भी हुआ है। वो हर रोज़ बेचारा अपनी व्यूज़ की खातिर इस तरह के थंबनेल लगाता है, चलो जी मेरे 4-5 व्यूज़ आ जाएंगे। और फिर मैं यहाँ पे एक पिन किया हुआ है, आप देख सकते हैं, जो मैंने कमेंट पिन किया तो किसी ने कहा है कि शादी कर दो वरना ये एलसीडी के पास चला जाएगा और इसको बड़ी बड़ी एलसीडीज पसंद है। बात तो कहने की तो नहीं है, लेकिन इन बेशर्म लोगों को कोई शर्म भी नहीं है। जिस तरह उसने स्टिकर लगाए हुए थे ना, उसकी ज़हनी हालत का अंदाज़ा ये आप इस बात से लगा सकते हैं कि उसने इस बात को कबूल कर लिया है। वैसे वॉइस उसकी थी, सब लोगों ने सुनी उसकी वॉइस, तो उस बात को उसने कबूल कर लिया कि हाँ जी वो मैं ही था, कि जिसकी वॉइस थी जो एलसीडी की बहुत ज़्यादा गर्दान कर रहा था। तो शर्म से डूब के मर जाना चाहिए ऐसी औलाद को और ऐसे तरबियत करने वाले माँ बाप को, क्योंकि अगर घर का माहौल इस तरह का होगा तो बच्चे तो माँ बाप को देख कर ही ना वो समझेंगे ना कि हमने भी वही करना है। ये कहावत तो सुनी होगी कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से हमेशा से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, अगर आप लोग चैनल पे न्यू आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। बेल आइकन को इस वजह से ऑप्शन पे करना है कि ऑल पे के नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिना किसी तकलीफ के मिल सके। तो बात यहाँ पे हो रही थी कि सोनिया ने और वसीम ने भी दूसरी शादी के मतलब बात की है। सबसे पहले तो वो उसने वसीम ने बताया है कि जो है ना उसका वो छुछुंदर किस्म का वो इमरान मेरा दोस्त है, क्योंकि जिस तरह के इमरान के करतूत है ना सेम टू सेम उससे भी 2-4 हाथ आगे वसीम के, और वसीम से भी वो आगे तेज बंदा है। जिस तरह से मैंने वीडियो में बताया था, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन हमें मिली थी कि अब बात तो यहाँ पे करने की नहीं है, चले छोड़ें दफ़ा करें, क्या फ़ायदा इन जैसे घटिया लोगों की वजह से अपना ईमान इंसान ख़राब करे। लेकिन ये है कि दूसरे की बच्चियों को ये लोग बहुत ज़्यादा ख़राब करते हैं। तो मैं उन औरतों के लिए भी कहती हूँ कि इन जैसे वो छिले हुए बैंगनों की वजह से आप लोग अपने आप को ख़राब ना करो, क्योंकि ये लोग पैसे के पुजारी हैं। जहाँ भी देखा पैसा मिल रहा है, जहाँ भी देखा कि कोई अच्छी खासी अमीर औरत है, इनकी राल टपने लगती है, क्योंकि ये कर कुछ भी नहीं सकते हैं। इनकी जब शादियाँ हो जाती हैं तो इनकी जॉब लग जाती है, इनको मिल जाती हैं बेदाम गुलाम, जो सिर्फ और सिर्फ उनसे 2 वक्त की रोटी वो खाती हैं या कोई कपड़ा लत्ता ले लिया, बाकी तो ये क्या करेंगे। और उसमें भी ये इक्तफा नहीं करते हैं, फिर भी ये मारे मारे फिरते हैं। आप लोगों को सामने है सारी वसीम और सोनिया की स्टोरी। सोनिया को वसीम ने गले में कभी भी कपड़ा डालकर उसको लाइव नहीं बिठाया था। सोनिया ने जो कुछ भी किया लाइव आके वो सोनिया अपनी मर्जी और खुशी से करती थी। अब इनके दरमियान कुछ बात हुई है तो सोनिया ने उस बात को लेकर वो घर छोड़ दिया, खुला ले ली, सारा कुछ हो गया। तो सोनिया, आप ये समझ सकते हैं कि सोनिया इस बंदे की बात मानती, इस बंदे की जुल्म बर्दाश्त करके फिर भी सोनिया उस घर में रहती? हरगिज़ नहीं, क्योंकि सोनिया इससे भी 2-4 हाथ आगे है। अब औरत को देखकर हम औरतें और औरत को इस वजह से नहीं कह रही हैं कि किसी और वजह से। औरत अगर एक ख़राब हो ना तो सारी औरतें ख़राब होगी। अगर मैं इस सोनिया में बात कर रही हूँ ना तो वो बात मुझ पे भी आएगी, क्योंकि मैं भी औरत हूँ। लेकिन हमेशा बात हक और सच की करनी चाहिए। सोनिया ने भी अपने माँ बाप को कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा है, क्योंकि सोनिया की भी नाना नानी है। अल्लाह ने करे कि उन पे कुछ ऐसी मुश्किल परेशानी या उन पे कुछ भी पेश आए उन बुज़ुर्गों पे, क्योंकि हमने लोगों ने तो जाना है, ये जहान छोड़ के जाना है। अगर कल उन पे कुछ ऐसी बनेगी मुसीबत तो सोनिया की माँ किस मुँह से उन्हीं भाइयों के घर जाएगी?
کیا وہ اپنے ماں باپ کا آخری دیدار بھی نہیں کرے گی؟ کیا وہ چھوڑ دے گی ان کے گھر آنا جانا؟ ہرگز نہیں ہے، کیونکہ ماں باپ تو ہوتے ہیں، ان کا حق کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس عورت نے اور اس مرد نے ان سب رشتوں کو ایک منٹ میں اپنی مٹھی میں لے کر مسل کے پھینک دیا۔ اب یہ دیکھیں کہ جس طرح سے اس وسیم کی دادی ادھر تسلیم آنٹی کے گھر میں پڑی ہوئی ہے، ان کا حق بنتا ہے نا کہ اب وہ بوڑھے ہیں دونوں ماں باپ اور دادا دادی، ان کو ایک ہی جگہ پہ رکھے ہیں۔ شادی شدہ بیچارے وہ تو کیا ان کی لائف ہے، کیونکہ یہ نہیں ہوتا ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ مرتے دم تک رہتا ہے، بندہ 100 قسم کے دکھ شیئر کرتا ہے، اپنی اولاد کے مسئلے مسائل ڈسکس کرتا ہے، ان کو بٹھا کر ان کو سمجھاتا ہے۔ ان کا گھر تو تب ہی ٹوٹ گیا نا جب ان دونوں بزرگوں کو علیحدہ علیحدہ کیا گیا۔ وہ اولاد ہیں، جب ان کا دل کبھی چاہتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میں جاؤں اپنی بیوی سے مل کے آؤں، لیکن ان لوگوں کی تو میں کہتی ہوں کہ کوئی نہیں ہے، نہ کوئی ان کے گھر کا ماحول ہے، نہ کوئی ریت ہے، نہ کوئی رواج ہے، صرف پیسہ پیسہ۔ اب سونیا نے اپنے باپ کو کھڑا کیا اور بولا کہ آپ نے میری ویڈیو میں آ کے یہ بولا ہے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سونیا کے ماں باپ سونیا کے سامنے چونچنا تک نہیں کر سکتے، جیسا سونیا کہتی ہے ویسے اس کے ماں باپ کہتے ہیں۔ یہ ہم لوگ ایک وسیم کی باتوں پہ نہیں میں کہہ رہی ہوں، میں نے ہر جگہ سے انفارمیشن لی ہے، سب لوگ اس کے گاؤں والے بولتے ہیں کہ سونیا کے سامنے ماں باپ کی جرت ہی نہیں ہے بولنے کی، سب گھر کا کرتا درتا سونیا ہے، حالانکہ یہ سونیا کے پیسے نہیں ہیں۔ آج بھی میں نے سونیا کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ میری خواہش تھی میں اپنے امی ابو کا گھر بنواؤں، تو کہاں تم نے امی ابو کا گھر بنایا ہے؟ باخدا یہ جھوٹ بولتی ہے۔ ان کے سارا کا سارا گھر کا خرچہ NGO والے کر رہے ہیں۔ انہوں نے ایمن کا سکول چینج کیا ہے، انہوں نے ایمن کو وہ اڈاپٹ کیا ہوا ہے، سارا خرچہ ایمن کا وہی کر رہے ہیں، کتنی بار میں بتا چکی ہوں۔ پھر بھی یہ لوگوں کی ہمدردیاں سمیٹنے کی خاطر آ کے ویڈیو میں بولتی ہے کہ میں نے ماں باپ کا گھر بنوایا، میں یہ خرچہ کر رہی ہوں، مجھے راتوں کو نیند نہیں آتی ہے کہ میں کیا کروں گی، کتنا ٹائم کم رہ گیا، اتنا سارا ہو سکے گا تو کسی بڑے کو انوالو کرو نا، بڑی بہن ہے تمہاری نجمہ کو ساتھ لے کر جاؤ، اس کے بھی کندھوں میں بوجھ ڈالو، وہ بھی جائے، اپنی ماں کو بھیجو، اپنے باپ کو بھیجو۔ ہمارے ہاں تو سارا ماں باپ کرتے ہیں، یا ہمارے سی جو بڑے ہیں وہ کرتے ہیں، کوئی بھی گھر کا چھوٹا وہ بڑا نہیں بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کہ اس نے بھی شادی کا کہا ہے کہ ابو نے کہا ہے کہ اب تمہارا فرض سے ہم سب گدوش ہونا چاہتے ہیں، بھائی کے بعد تم بھی شادی کرو، تو اس نے اعلان کہہ دیا ہے کہ میں نے ادھر شادی نہیں کرنی ہے۔ چلو جی ٹھیک ہے، واقعی اگر اپنوں میں ایسے مسئلے مسائل ہوں تو اپنوں میں ہرگز انسان نہ جائے، لیکن جو دوسرا بندہ آئے گا آؤٹ آف کنٹری کے لیے، یہ آج کسی کل کر رہی ہے نا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میں اگر وزٹ پہ گئی تو وزٹ پہ وہاں میں سیٹل نہیں ہوگی۔ اب یہ بندہ وہ ڈھونڈ رہی ہے نا جو بندہ باہر کا ہو اور وہاں پہ سیٹل بھی ہو اور اس کو لے کر بھی جائے۔ اب سونیا کو جو بندہ بھی ملے گا نا وہ شادی شدہ ہوگا، رنڈوا ہوگا، تو اسی طرح کی اب اس کو لوگ ملیں گے نا، تو جو اپنے کی نہ ہو سکی وہ دوسروں کی کیا ہوگی، جو اپنا نہیں کر سکا وہ دوسرا کیا کرے گا۔ اب تو یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، جس طرح وہ چھچندر کہہ رہا ہے، اور اس چھچندر کی بھی جو شادی کی بات چل رہی ہے نا وہ اپنے چاچو کی بیٹی کے ساتھ ہی چل رہی ہے، جس طرح وہ کہہ رہا تھا نا چاچو بھی جا رہے ہیں اور میں بھی جا رہا ہوں۔ یہ چاچو وہ ہیں جو پہلے انہوں نے اپنی بیٹی کا رشتہ شہزاد کو دیا تھا، اب وہی ہیں جو اب اس کا رائٹ بازو بنے ہوئے ہیں۔ تو کیا بنے گا، ایک پھپھو کی بیٹی کا جو نہ بن سکا وہ چاچو کی بیٹی کا بنے گا؟ ہرگز نہیں۔ جس کو جو لت پڑ جاتی ہے نا اس کو ہمیشہ وہ عادت رہتی ہے، مرتے دم تک انسان اپنی فطرت نہیں بدل سکتا ہے۔ تو میں تو اس کے لیے یہی کہنا چاہوں گی اس عورت سونیا کے لیے کہ اگر کرنا بھی ہے نا تو ماں باپ کی مرضی کا کرو، اپنی ساری ذمہ داری اپنے ماں باپ پہ چھوڑو، کہ جو ماں باپ اولاد کے لیے کرتے ہیں وہ اچھا ہی کرتے ہیں۔ پہلے تم نے شہزاد کو چھوڑ کر وسیم کو چنا، وسیم کے گھر میں اس پیسوں سے بھرا، اس کے علاوہ تمہارے ہاتھ میں کیا آیا؟ تم تھوڑا صبر کر لیتی، تھوڑا برداشت کر لیتی، آج تم اس گھر کی مالک ہوتی۔ لیکن یہ عورت ڈالی ڈالی منڈلانے والی عورت ہے، یہ کسی ایک کی نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔